बिशरली सदरी वयस्सिरली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है इंजीनियर वक़ार हैदर और मैं जो आज का टॉपिक आपके लिए लेके आ रहा हूँ वो बहुत ही एक अहम टॉपिक है हमारी कौम को लेकर, और वो टॉपिक है एक शाहीन का। और वो कोई आम शाहीन नहीं है, वो शाहीन है इकबाल का। वही इकबाल जिन्हें वो ख्वाब आया एक आज़ादी का, एक कौमियत का, दो कौमी नज़रिए का, जिसकी बेस पे आज हम एक आज़ाद मुमलिकत लेकर बैठे हुए हैं। ख़ास तौर पे ये यूथ, हमारे बड़ों ने तो बहुत ज़्यादा खून खराबा और बहुत ही मुश्किल हालात देखे। मेरे वालिद साहब अक्सर एक बात करते हैं, वो कहते हैं कि जो पौधे, जो जड़ी बूटियाँ एक बड़े दरख्त के साए में फलती फूलती हैं या जन्म लेती हैं, उनका अपना कोई साया नहीं होता, उनकी कोई पहचान नहीं होती, क्योंकि वो तो खुद किसी के साए में बैठी हुई हैं। उनकी ना तो जड़ें फैलती हैं, ना ही उनके तने मजबूत होते हैं, और उसके रिज़ल्ट में ना ही वो आगे जाके कोई फल देती हैं। तो उनका वजूद बिल्कुल एक बेमायनी सा वजूद है, और शायद वही हाल आज की नौजवान नस्ल का। हम लोग भूल चुके हैं अपनी पहचान। शायद पहचान बोलना क्या, हमारी कोई पहचान शुरू से थी ही नहीं। उसकी वजह क्या है कि हम बिल्कुल अपने कॉन्सेप्ट्स भूल के, हमारे जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स थे, हमारी आज़ादी के कॉन्सेप्ट्स, हमारी फ्रीडम के कॉन्सेप्ट्स, उनको हमने एक जुर्म समझ के बड़ों का, हमने ये समझा कि शायद वो हमें ग़ुलाम बनाना चाहते थे। और इस सोच ने हमें एक ना ख़त्म होने वाले, अल्लाह ना करे, हम तो चाहते ख़त्म हो जाए, लेकिन जो एक चीज़ नज़र आ रही है बढ़ती हुई, एक बड़ी फेक ग्लैमरस वर्ल्ड जिसकी कोई जगह नहीं है इंसानियत के लिए, वो इतनी बढ़ चुकी है जिसको संभालना बहुत मुश्किल हो चुका है। हाँ, उसको संभाला जा सकता है कोशिश के ज़रिए, हिम्मत के ज़रिए, शुजात के ज़रिए। वो कहते हैं ना, पढ़ सबक शुजात का, सदाकत का, अदालत का, लिया जाएगा काम तुझसे दुनिया की इमामत का। कैसे कैसे रूह को हिला देने वाले शेर, शायद तो इनको तो शेर कहना नहीं चाहिए, तो मैं तो कलाम कहूँगा इनको, कि ऐसा कलाम अल्लामा इकबाल हमें देकर चले गए हैं कि हमें उसकी कदर करनी चाहिए, हमें उसे समझना चाहिए। वो खुदी का फ़लसफ़ा, वो शाहीन का फ़लसफ़ा। शाहीन एक कॉन्सेप्ट है, आप उसको एक परिंदे की नज़र से मत देखें। उसकी निगाह फ़िक्र, उसकी दूर अंदेशी, उसकी खलवत, वो इतनी गहरी है कि हम लोग सोच भी नहीं सकते। और उसको तशबीह दी गई है इस यूथ से। लेकिन मसला इस यूथ का है कि वो समझना चाहती है या नहीं समझना चाहती। बेहतरी इसी में है कि हमें वो समझाया जाए, और बेहतरी इसमें है कि हम वो समझें। आज के हमारे मेहमान हैं डॉक्टर ताहिर हमीद तहनोली साहब, डायरेक्टर इकबाल एकेडमी है। अपनी बहुत बड़ी ज़िंदगी का हिस्सा उन्होंने इकबालियात में वक्फ़ कर दिया। हमारे पीछे ये किताब भी, मासरत तहज़ीब कशमकश और फ़िक्र इकबाल, ये उनका थीसिस है PhD का। और मैं शायद लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता कि उन्होंने आज के दौर को इन किताबों में, इन लफ्ज़ों में क्या दे दिया, लेकिन इनको पढ़ने वाले, इनको समझने वाले बहुत कम रह चुके हैं। आप इनको समझें, इनसे जानिए, इनको पहचानिए। आज डॉक्टर ताहिर हमीद तहनोली साहब हमारे साथ हैं। तो सर, आज हम आपसे पूछेंगे शाहीन क्या है, कि ये शाहीन किसको कहा गया था और क्यों कहा गया था। हाँ वकार साहब, बहुत अच्छी बातें आपने की। आपने अपनी बात के आगाज़ में जुमला कहा था। आपने अपनी गुफ्तगू के शुरू में एक लफ्ज़ बोला था ग्लैमर, कि ये ग्लैमर की दुनिया है, और साथ आपने शाहीन का सवाल भी उठा दिया। देखिए वकार साहब, गुजारिश ये है, ग्लैमर होना चाहिए। वो क्या ग्लैमर है जो 2-3 दिन के अंदर ही और 1 आध महीने के अंदर ही ख़त्म हो जाए और डिप्रेशन बन जाए? वो ग्लैमर तो ना होगा। ग्लैमर हो और हमेशा के लिए हो, इसको कहते हैं ग्लैमर। इकबाल आपको उस ग्लैमर की तरफ बुला रहा है। अगर आपके हाथ में आ जाए तो फिर आप
دوسروں کے گلیمر کے عاشق نہیں بنیں گے، دوسرے آپ کے گلیمر کے عاشق ہوں گے۔ اقبال کا ایک شعر حضرت علامہ کا، کر بلبل و طاؤس کی تقلید سے توبہ، بلبل فقط آواز ہے، طاؤس فقط رنگ۔ بلبل اور مور کے پیچھے نہ چل، علامہ کہہ رہے ہیں بلبل کی صرف آواز ہوتی ہے اور کچھ نہیں اس کے پیچھے، اور مور کے پاس رنگ ہوتا ہے کچھ نہیں۔ آواز اور رنگ سب کچھ نہیں ہے بھئی، آواز اور رنگ کے ساتھ طاقت اور زندگی بھی چاہیے، وہ شاہین میں ہے۔ اقبال آپ کو بلبل کے گلیمر سے نکالنا چاہتے ہیں، اقبال آپ کو مور کے گلیمر سے نکالنا چاہتے ہیں، اقبال آپ کو شاہین کے گلیمر میں لانا چاہتے ہیں۔ یہ گلیمر قائم رہنے والا گلیمر ہے۔ یعنی آپ، علامہ یہ کہتے ہیں یہ دنیا کے بتوں کے عاشق کی بنتے ہو، بھی ایسے بنو کہ دنیا کے بت تمہارے عاشق ہوں، دنیا تمہاری منزل نہ ہو، دنیا کے حسین تمہاری منزل نہ ہوں، تم دنیا کے حسینوں کی منزل بنو۔ کہ تب ہوگا جب تم شاہین بنو گے۔ اب شاہین ہے کیا؟ اچھا، علامہ اقبال سے کوشچن کیا ظفر احمد صدیقی، علامہ کے تعلق والے ایک بڑی شخصیت تھے، انہوں نے خط لکھا علامہ اقبال کو کہ علامہ صاحب آپ نے اتنا شاہین کا لفظ استعمال کیا، یہ ہوتا کیا ہے؟ آپ نے کیوں شاہین کا سمبل لیا ہے؟ اور یہ آپ جانتے ہیں وقار صاحب کہ یہ جو سمبلز ہوتے ہیں نا، یہ اس لیے ہوتے ہیں کہ بہت پھیلے ہوئے مفاہیم کو، معانی کو اور مقصد کو بہت مختصر انداز سے آپ تک پہنچا دیں۔ مثلا آپ کسی سے سوال کرنا چاہتے ہیں تو آپ بہت لمبی باتیں کرنے کے لیے ایک کوسچن مارک لگا دیں تو پتہ چلے گا یہاں سے سوال شروع ہونا ہے، بس اور کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو سمبلز جو ہوتے ہیں وہ آپ کے مافی ضمیر کو، آپ کے مفہوم کو، آپ کے مدعا اور مقصد کو، جس کو بیان کرنے کے لیے آپ نے 4-5 منٹ لگانے ہیں، آپ سمبل دکھاتے ہیں، بس اگلے تک بات کمیونیکیٹ ہو جاتی ہے۔ علامہ اقبال نے لکھا کہ میں نے جو شاہین کا استعارہ استعمال کیا یہ صرف ادبی مقصد کے لیے نہیں ہے، اس کا ایک مقصد ہے۔ علامہ اقبال نے لکھا مقصد یہ ہے کہ فقر کی ساری علامات شاہین میں پائی جاتی ہیں۔ کون کون سی علامات ہیں؟ پہلی بات، شاہین بلند پرواز ہے، کبھی نیچی پرواز نہیں کرتا۔ آپ دیکھیں شاہین کہاں اڑتا ہے، آسمانوں کے اندر اس کی پرواز ہے، اس کا حوصلہ، اس کا ولولہ اتنا زیادہ ہے۔ دوسری بات، شاہین اپنا شکار خود کرتا ہے، کسی کا کیا ہوا شکار نہیں کھاتا، خوددار ہوتا ہے۔ نیکسٹ، شاہین کبھی آشیانہ نہیں بناتا، یعنی وہ اپنے آپ کو محدود مادی حدوں کے اندر نہیں رکھتا۔ چوتھی بات، شاہین خلوت پسند ہوتا ہے۔ خلوت پسند کا مطلب کیا ہے؟ وہ مستغنی ہے، وہ لوگوں کے پیچھے نہیں بھاگتا، لوگ اس کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ وہ لوگوں کے حسن کا عاشق نہیں ہوتا، لوگ اس کے حسن کے لیے تڑپتے ہیں، اس کے دید کے لیے تڑپتے ہیں۔ اور آخری بات کیا ہے؟ یہ تیز نگاہ ہوتا ہے، اس کی بصیرت، اس کا ویژن مستقبل میں چھپے ہوئے امکانات، اپرچونٹیز کو کیپچر کر لیتا ہے۔ وہ آسمانوں میں اڑتا ہے، زمین کے خفیہ گوشوں میں چھپے ہوئے اپنی اپرچونٹی کو ادھر سے گریب کرتا ہے، دیکھتا ہے اور آ کے اپنے شکار کو جپٹ کے پکڑتا ہے۔ شکار کو تب پتہ چلتا ہے، اپرچونٹی کو تب پتہ چلتا ہے جب اس اپرچونٹی پر شاہین کا پنجہ پڑ چکا ہوتا ہے۔ ایک جوہد مسلسل کا حامل، امید، ایک کنٹینیو اسٹرگل، کنسسٹنٹ اسٹرگل، آپٹیمسٹک، ڈپریشن، غم، نا امیدی کو کل کر دینے والا، خواب کو حقیقت میں بدلنے والا، خوددار اور اپنے اوپر اعتماد کرنے والا، اپنے اندر خود کفیل ہونے والا، دوسروں کا سہارا تلاش کرنے کے بجائے دوسروں کا سہارا بننے والا، یہ ہے شاہین۔ اور علامہ اپنی نوجوان نسل کے اندر اسی کریکٹر کو دیکھنا چاہتے ہیں۔